आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 83 पढ़ेंगे। और इज़ जब अख़ज़ना हमने लिया, इज़ अख़ज़ना और जब हमने लिया, मीसाका वादा, बनी इसराइल से, ला ताबुदूना ना तुम इबादत करो, ना ताबुदूना तुम इबादत करो, इल्लल्लाह मगर अल्लाह की, व बिल वालिदैनी और वालदैन के साथ एहसान करना, व बिल वालिदैनी एहसाना और वालदैन के साथ एहसान करना, व ज़िल कुर्बा और करीबी रिश्तेदारों से, वल यतामा और यतीमों से, वल मसाकीनी और मस्कीनों से, वक़ूलू और कहो, लिन्नास वास्ते लोगों के, हुस्ना भलाई, और कहो लोगों के लिए भलाई की बात, व अकीमुस्सलाता और कायम रखो नमाज और कायम करो नमाज, व आतुज़ ज़काता और अदा करो ज़ुकात, सुम्मा फिर तवल्लैतुम फिर गए तुम, इल्ला कलीलम मगर थोड़े, मिनकुम तुम में से, इल्ला मगर कलीलन थोड़े, मिनकुम तुम में से, वान तुम और तुम, मोरिज़ूना मुँह फेरने वाले हो। यहाँ से बनी इसराइल की तारीख़ का एक और पहलू आप देखेंगे। बात बनी इसराइल की हो रही है, लेकिन हकीकत ये है कि बनी इसराइल की बात करके हमें समझाया जा रहा है कि तुम ये ना करना जो वो कर चुके। यहाँ सिर्फ बनी इसराइल के वाक़यात सुनाना मकसद नहीं, बल्कि इन वाक़यात के अंदर हमारे लिए सबक है। अक्लमंद जब इन आयात को पढ़े तो सिर्फ बनी इसराइल का हाल समझ कर न पढ़े, बल्कि इसमें अपने हाल का जायज़ा ले कि हम कहाँ खड़े हैं, हम क्या कर रहे हैं, कहीं हम भी वही तारीख़ तो नहीं दोहरा रहे। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला बनी इसराइल के साथ किए हुए एक अहद का ज़िक्र कर रहे हैं कि बनी इसराइल से कुछ बातों पर पक्का अहद लिया गया। किस तरह ये वादा लिया गया था? बनी इसराइल से अंबिया के ज़रिए किया हुआ वादा था। सबसे पहले जिस बात का इनसे वादा लिया गया, ला ताबुदूना इल्लल्लाह, कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत नहीं करोगे, ना किसी फ़रिश्ते की, ना किसी भी रसूल की, ना शजर की, ना ही हजर की, और ना ही किसी भी और चीज़ की इबादत करोगे। किसी और के आगे नहीं झुकोगे, किसी और को सजदा नहीं करोगे, क्योंकि बंदों पर सबसे पहले और सबसे बड़ा हक़ अल्लाह तबारक व तआला का है। ये हुक्म सिर्फ़ बनी इसराइल को ही नहीं दिया गया, बल्कि जितने भी अंबिया इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, इन सब ने अपनी कौमों को यही सबक सिखाया। इसके बाद जिस बात पर अहद लिया गया वो ये था, व बिल वालिदैनी एहसाना, अल्लाह के बाद जो बड़ा हक़ है बंदों में वो सबसे ज़्यादा वालदैन का है। कहा गया और वालदैन के साथ एहसान करना। एहसान ये है कि किसी के हक़ से बढ़कर इसको देना, अच्छा सलूक करना, खूबसूरत मामला करना। इंसान अपने कौल के साथ, फ़ेल के साथ, मामलात के साथ, अपने माल के साथ, जो भी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदे को नेमत और रुतबा दे रखा है, इन सारी नेमतों के साथ अपने वालदैन के लिए सबसे पहले खैर और भलाई चाहे। इरशाद बारी ताला है कि अगर इनमें से एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे की उम्र को पहुँचे तो तुम उनको उफ़ भी ना करना, उनको डांटना नहीं, और उनके साथ इज़्ज़त से बात करना, एहतराम से बात करना। एक हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कौन सा अमल अल्लाह तबारक व तआला को सबसे प्यारा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नमाज जो वक्त पर पढ़ी जाए, यानी अल्लाह की इबादत अव्वल वक्त में की जाए। पूछा गया फिर कौन सा काम? फरमाया माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक,
پھر پوچھا گیا اس کے بعد کون سا عمل؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خدا کی راہ میں جہاد کرنا۔ والدین کی محبت پر شک نہیں کیا جا سکتا، وہ ہمارے لیے کماتے ہیں، ہماری دیکھ بھال کر کر کے وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں، ہماری فکر کرتے ہیں، اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کا ہر طرح سے خیال رکھیں۔ بات کرتے ہوئے تمیز سے کریں، ادب سے پیش آئیں، ان کی خدمت میں کسر نہ چھوڑیں، ان پر اپنا مال خرچ کریں، ہر طرح سے ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ پھر فرمایا وذی القربیٰ اور قریبی رشتہ داروں سے حسن سلوک کرو۔ فرمایا کہ رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو، جو قریب ترین رشتہ دار ہیں ان کا حق زیادہ ہے، جو دور ہیں ان کا حق کم ہے۔ جیسے بہن بھائیوں کا حق ان کے بچوں کی نسبت زیادہ ہے، خالہ ماموں چچا ان کا حق زیادہ ہے بنسبت ان کے بچوں کے، ان کے ساتھ بھی قولی اور فعلی ہر طرح سے حسن سلوک کرو۔ جب بھی ان کو مدد کی ضرورت ہو مدد کرو، اور رشتے ناطے کاٹو نہیں، رشتے ناطے کاٹنے سے رب کی ناراضگی آتی ہے۔ پھر اس کے بعد کہا گیا کہ یتیم اور مسکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو۔ یتیم بچے کی کفالت بھی ضروری ہے، کیونکہ اس کی لک آفٹر کرنے والا باپ نہیں، کیونکہ اس کی دیکھ بھال کرنے والا باپ اس دنیا میں نہیں۔ مسکین کہتے ہیں کہ جس کی کسی وجہ سے ہمت جواب دے جائے، بظاہر انسان ٹھیک ٹھاک نظر آتا ہو، لیکن اعصابی طور پر وہ اتنا کمزور ہو گیا ہو کہ کوئی کام کاج کرنے کی ہمت نہیں رکھتا ہو، یعنی کسی بیماری یا کسی اور وجہ سے کم ہمتی کا ہونا مسکینی ہے۔ ایسے لوگ بھی ہماری توجہ اور خرچ کے مستحق ہیں۔ یہ لوگ سفید پوش ہوتے ہیں، کسی کو اپنی ضرورت بھی نہیں بتا سکتے، کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے، تو ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کی مدد کریں۔ پھر فرمایا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا کہ لوگوں سے اچھے طریقے سے بات کرو، اخلاق سے پیش آؤ۔ پھر کہا گیا کہ نماز قائم کرنا، اللہ کا حق بھی نہیں بھولنا۔ قائم کرنے میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں، نماز کی شرائط، اس کے ارکان، اس کے واجبات، ان سب چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد فرمایا وَآتُوا الزَّکَاۃَ، فرمایا کہ زکوٰۃ دینا ہے۔ نماز اور زکوٰۃ صرف ہمارے ہی لیے نہیں بلکہ بنی اسرائیل کے لیے بھی تھی۔ زکوٰۃ کیا ہے؟ جو مال نصاب کے درجے کو پہنچ جائے اس میں سے مخصوص پرسنٹیج کے حساب سے مستحق لوگوں کو دینا، سال کے گزرنے کے بعد۔ یہ سارے وعدے کر کے تم منہ موڑ گئے، مگر تھوڑے تم میں سے اپنے عہد پر قائم رہے، باقی سب منہ موڑ گئے، اور تم ہو ہی منہ پھیرنے والے، اعراض کرنے والے، تمہیں کوئی دلچسپی نہیں خیر اور بلائی کے کاموں میں۔ آج امت مسلمہ کا بھی یہی حال ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو ان احکام کی پابندی کرتے ہیں؟ ان ساری باتوں کو جس طرح کہا گیا ویسے کرنا ہی عبادت ہے۔ یہ عہد صرف بنی اسرائیل سے نہیں بلکہ یہ عہد ہم سے بھی ہے، اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں کی پابندی کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔